अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब लोग खैर से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ। तो ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है बहुत सारे लोगों के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोग इस फील्ड से राब्ते में रिलेटेड है इस फील्ड से। तो मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी बताता है कि मेरे पाकिस्तानी भाई की। तो मेरी उनसे कुछ बात हुई थी हाल ही में, तो उन्होंने मुझे अपने साथ वाक़या पेश हुआ बताया कि ये कुछ सीरीज़ चलती आ रही है मेरी वीडियोज़ की, उसी हवाले से एक वीडियो। तो मैं बंदे का पर्सनल रियल एक्सपीरियंस आपको बताता चलूँ। तो उस बंदे के साथ क्या हुआ कि वो बंदा बेसिकली 5 महीने से यूएई के अंदर रहा, 5 महीने बाद दोबारा पाकिस्तान चला गया। हुआ क्या, तो उस भाई को वहाँ पे थे, वो पाकिस्तान गई थी पंजाब के इलाके से। तो उस बंदे को किसी ने, उसके दोस्त ने रब्ता करा कि भाई तुझे अगर नौकरी वगैरह चाहिए फूड डिलीवरी वगैरह के लिए, तो मैं तुझे यूएई भेज देता हूँ, वहाँ बहुत अच्छी कमाई होगी फूड डिलीवरी वगैरह में। क्योंकि अभी यूएई के अंदर बहुत सिलसिला है फूड डिलीवरी वगैरह का। बहुत सारे जो इवन के पढ़े लिखे लोग भी, इवन जिनकी ऑफिस नौकरी है, जो डिज़र्व करते हैं, वो भी आजकल फूड डिलीवरी में काम कर रहे हैं। तो अब उनके साथ वाक़या ये हुआ कि उनको किसी दोस्त ने बताया कि भाई तेरे को मैं वीज़ा वगैरह भेज देता हूँ, तू चले आ। अब उनका जो दोस्त था, उनका एक और दोस्त था, यानी जिसकी खबर विक्टिम को नहीं थी, जो मुझे अपनी कहानी सुना रहे, उनको ये खबर इस बात की नहीं थी। तो उन्होंने क्या करा कि भाई दोनों ने मिलकर प्लान बनाया कि चलो भाई ये बंदा हमारे पास आ गया, अभी इसको वीज़ा देते। वीज़ा देने के बाद उसको बुला लिया यूएई के अंदर 5 महीने हो रहा, उसके पास कोई काम वगैरह नहीं था, क्योंकि उसके कॉन्ट्रैक्टर, मेन जो कॉन्ट्रैक्टर था वो इस विक्टिम का दोस्त था, वो यूएई के अंदर कंपनी चलाता अपनी। तो क्या हुआ, फिर विक्टिम को 5 महीने तक उसको यहाँ पे रखा उसके नाम पे, क्योंकि वीज़ा वगैरह सब निकला था। ऑफिसली सी बात है, सब उसके क्रेडिट कार्ड, यानी जो ऑफिसली सी बात है, सारी इन्फॉर्मेशन पासपोर्ट वगैरह की उसके पास सबकी होगी। तो उसके बाद क्या सीन हुआ कि उन्होंने क्या करा, उसके नाम पे लाइबिलिटी वगैरह निकाली, बैंक से, जाना माना बैंक के नाम नहीं लूँगा मैं, तो उससे एक क्रेडिट कार्ड्स के नाम पे इशू करवाया और क्रेडिट कार्ड्स को ले लिया गया। उसमें बीच में सेल्स वगैरह भी लाजमी सी बात है, जब कोई ऐसा फ्रॉड काम वगैरह होता है ना, सेल्स वगैरह के बंदे इसमें लाजमी शामिल होते हैं, बैंक के इनडायरेक्टली हो या डायरेक्टली हो, लाजमी शामिल होते हैं उसमें। सबका अपना अपना एक खाता फिक्स होता है या अकाउंट फिक्स होता है, या इतना परसेंट मुझे चाहिए वगैरह। कॉन्ट्रैक्टर ने उसके नाम पे लाइबिलिटी ली। लाइबिलिटी लेने के बाद क्या हुआ कि उसके नाम पे लाइबिलिटी इशू तो हो गई, और उस कॉन्ट्रैक्टर ने अपना नंबर और अपना ईमेल एड्रेस उस कस्टमर के नाम पे करवाया। ठीक है, यानी कोई भी स्टेटमेंट वगैरह है, कॉल वगैरह है, तो उस कॉन्ट्रैक्टर को जाए डायरेक्टली। तो उसके बाद क्या हुआ कि उस कस्टमर को थोड़ा सा शक हुआ, जो कस्टमर, जो मैं आपको विक्टिम बता रहा हूँ, कस्टमर कह रहा हूँ उसको। तो उसने क्या यार, एक अपने तौर पे, एक इंडिविजुअल तौर पर, उसने इंफरादी तौर पर उसने एक थोड़ी रिसर्च करी। वो बैंक वगैरह पहुँच गई किसी तरीके से। बैंक वगैरह पहुँचने के बाद उसका स्टेटमेंट मिलती है कि भाई आपके नाम पे इतना इतना ये हुआ है, और आपके अकाउंट पे ये पैसे आए थे क्रेडिट कार्ड के थ्रू, तो आपने अपने अकाउंट से पैसे ट्रांसफ़र करें कॉन्ट्रैक्टर को। कॉन्ट्रैक्टर ने अपने अकाउंट पर ट्रांसफ़र करवाए थे पैसे। तो क्या हुआ कि बाद में जब वो कॉन्ट्रैक्टर को उसने बताया कि मैं ऐसा था मामला, फिर सेल्स लेडी भी बीच में आ गई, क्योंकि वो जाहिर सी बात है, उसको थोड़ा सा मैनिपुलेट करना था उस विक्टिम को। तो सेल्स लेडी भी बीच में आ गई। उसने कहा कि भाई हम आपको एक काम करते हैं, 2-3 दिन रुको, हम आपके सारे पैसे वापस कर देते, लोन वापस करके आपको पाकिस्तान भेज देते। ये 5वें महीने की आखिरी की बात चल रही थी। तो उस विक्टिम ने मुझे बताया कि मैं 15 दिन तक मैं घूमता रहा, मेरी लाइबिलिटी का कोई इशू नहीं आया, कोई यानी समझ सोल्यूशन नहीं निकला कि मेरी इजाज़त के बिना कैसे निकली। क्योंकि मैं इंटरेस्टेड नहीं था, क्योंकि मुझे पता था कि मैं अपनी लाइबिलिटी नहीं पे कर सकता, मैं डिफ़ॉल्ट कर जाऊँगा। इस वजह से वो हक में नहीं था कि मैं कोई भी क्रेडिट कार्ड वगैरह लूँ। क्योंकि मोस्टली क्या होता है कि अगर कोई भी कॉन्ट्रैक्टर वगैरह किसी भी अपने एम्प्लॉय के अगेंस्ट कोई लाइबिलिटी वगैरह निकालता है, तो वो क्या करता है, एम्प्लॉयर कुछ पार्ट अपने पास रखता है, कुछ पार्ट अपने एम्प्लॉयज़ को भी देते हैं, ताकि वो खामोश रहे, बाद में पेमेंट करते रहेंगे। तो ये होता है तरीका। लेकिन ये बंदा अपने उस पर था कि भाई मैं पेमेंट नहीं करूँगा, ना मेरे को लाइबिलिटी कोई लेनी है, ना कोई लोन वगैरह लेना है। तो फिर क्या हुआ कि सेल्स लेडी ने उसको 2-3 दिन बाद उसको बोला कि भाई ये आपका पेपर आया बैंक से, तो उसको कोई फॉर्ज डॉक्यूमेंट्स वगैरह करके उस बंदे को प्रोवाइड कर दिया। क्योंकि जाहिर सी बात है, जब बंदा नहीं होता उसको नहीं पता होता रूल्स एंड रेगुलेशन क्या होते हैं यहाँ पे। उसको पेपर वगैरह दे दिया, उसको एक अनऑफिशियल पेपर या एथिकल पेपर कोई होगा फॉर्ज वगैरह करके, कि भाई आपने आपका लोन वापस कर दिया बैंक का, आप पाकिस्तान चले आओ वापस। तो 5 महीने में यहाँ को बेचारा कोई काम वगैरह करा नहीं, उसका वीज़ा कैंसिल वगैरह करके उसको पाकिस्तान भेज दिया। फिर पाकिस्तान गए हुए, वही तकरीबन 3-4 महीने से पाकिस्तान में वो शख्स। तो उसके बाद से तो उस बंदा मुझे कहता है कि भाई सेल्स लेडी का मेरे पास पासपोर्ट वगैरह है। उसने मुझे ये भी बताया कि मैंने बैंक में कंप्लेंट करी, मैं बैंक की ब्रांच में भी किया, लेकिन वहाँ पे वो कोई मामला मेरे को नज़र होता हुआ हल नहीं आया। फिर उसके बावजूद भी मैं और जगह गया, लेकिन मेरे मामला वगैरह हल नहीं हुआ। फिर उसके बाद एट दी एंड ये कहता है कि भाई मैं, हो सकता है कि मेरी कोई उम्मीद नहीं है, मैं वापस यूएई आ सकूँ या नहीं। तो ये इस हवाले से वीडियो थी कि बहुत सारे लोग इसमें, क्योंकि आजकल हमारे पाकिस्तान का माहौल कुछ आपको पता है कि किस तरीके से हालात चल रहे हैं, तो बहुत सारे लोग जो ना
غیر ملکی یعنی باہر ملک جانا چاہ رہے ہیں، ابروڈ جانا چاہ رہے ہیں ڈیوٹی کرنا ہے. کافی سارے لوگ جو رک کرتے ہیں یو اے کا، کیونکہ پاکستان سے یو اے بہت قریب ہے. یو ایس یو کے جانا ہر کسی کی بس کی بات نہیں ہوتی. بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو کوالیفائی کر پاتے ہیں یو ایس اور یو کے لیے، اور اس کے لیے اماؤنٹ بھی آپ کو بڑا ہیوی چاہیے ہوتا ہے، بیک اپ بھی آپ کو بہت اچھا چاہیے ہوتا ہے. تو لوگ یو اے، سعودیہ، قطر وغیرہ کے لیے کرتے ہیں. تو یہاں پہ اپنے آپ کو اس چیز میں اویئرنیس رکھیں، چاہے وہ فوڈ ڈلیوری ہو یا نہ ہو، اور کوئی سا بھی کام ہو. ایون کہ پروجیکٹ مینجمنٹ وغیرہ والے بھی یہاں پہ بہت کام کر رہے ہیں. اپنے فری لانس ویزا نکال کے دیتے تھے، فری لانس ویزا ہے، آپ مجھے 10,000 درہم دے دو، میں آپ کو فری لانس ویزا دے دیتا ہوں، اس کے بعد آپ کو جو کرنا کرو. بینک سے اس کے نام پہ لائبلٹیز نکال لیتے ہیں. اس بندے کو خبر نہیں ہوتی، خبر کب پڑتی ہے جب بینک وہ ڈیفالٹ ٹرم میں آ جاتا ہے. پھر کسی ایجنسی کو دیے جاتے ہیں، ایلوکیٹ کیے جاتے ہیں. پھر اس کے بعد کوئی بینک وغیرہ جو ایجنٹ وغیرہ کسٹمر کو ریچ آؤٹ کرتا ہے تو اس کو ذہن میں آتا ہے کہ میرے نام پہ لائبلٹی بھی نکلی تھی. تو یہ اس طریقے سے ہوتا. تو خیر اس وکٹم کے ساتھ جو ہوا سو ہوا. اس کے بعد پھر کہانی آگے اور بہت لمبی ہوتی ہے، اس کو میں بتاتا ہوں تھوڑے شارٹ میں. تو وہ جب اس کا وہ بندہ پاکستان میں تھا، ابھی ریسنٹلی جو کانٹریکٹر تھا وہ چھٹیوں پہ آیا ہوا تھا، وہ بھی پاکستان سے اس کا تعلق ہے. اچھا، یہ تینوں کی کہانی جو ہے نا، وکٹم بھی پاکستانی، اور وکٹم کرنے یعنی جو جس نے کھیل کھیلا وہ بھی پاکستانی، اور اس کا دوست جس نے اس کو پھنسایا تھا وہ بھی پاکستانی. اب کیا ہوا کہ جو اس کا دوست تھا وکٹم کا، اس نے بھی تھوڑا بہت پیسہ کھایا ہوا، ظاہر سی بات ہے. کانٹریکٹر کو زیادہ ملا ہوا لیکن اس کے دوست کو تھوڑا تو کم ملا ہوا. وہ پاکستان میں چھٹی پہ آیا ہوا تھا. اس کو وکٹم کو کیسے نہ کیسے پتہ چلی کہ یار وہ بندہ چھٹی پہ آیا ہوا، میں اس کو چلے آتا ہوں اس کے بعد بات کرنے کے لیے، میرا معاملہ تم نے حل کیا کہ نہیں. تو وہ پہنچ گیا اس کانٹریکٹر کے گھر پہ. تو وہ کہتا ہے کہ بھائی وہ کانٹریکٹر جو بندہ تھا وہ اتنا گر گیا کہ اس نے قرآن پہ اپنے باپ کا ہاتھ رکھ کے قسم کھا لی کہ میں نے تمہارے ساتھ کوئی فراڈ نہیں کیا، تمہارا لون واپس کر دیا گیا. اگر لون واپس کر دیا گیا تو بھائی کسی کے پاس کیس کیسے پہنچا؟ اگر لون واپس کر دیا گیا، لون واپس ہوتا تو بینک کے پاس ہی ہوتا نا، کسی دوسرے کے پاس پہنچتا نہیں وہ کیس. تو یہ حوالہ ہے کہ لوگ اس طریقے سے پیسوں کے لیے گرے پڑے ہیں. کیونکہ جیسے کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ یہ وہ دور ہے، ہر کسی کو پیسے کی بہت جلدی ہے کہ میں جتنا جلدی میں امیر ہو سکے ہو جاؤں. تو یہ کہانی ہے، لوگ حلال و حرام کی تمیز بھول چکے ہیں. خیر اللہ تعالیٰ ہم سب کو حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے اور محنت کر کے توفیق ملے ہمیں. کیونکہ ظاہر سی بات ہے، دیکھیں محنت میں ٹائم لگتا ہے لیکن ایٹ لیسٹ اپنے آپ کو بلڈ اپ کر سکتے ہو، آپ کو ایکسپیرینس بھی ہوتا ہے. اگر آپ شروع سے چالاکیاں کرنا سیکھو گے نا، پھر آپ بعد میں جا کے ایک ٹھوکر ضرور کھاؤ گے، جس سے آپ کا پوری جو زندگی تھی جہاں سے شروع کری تھی آپ نے وہیں پہ آ جاؤ گے. تو خیر موٹیویشنل ویڈیو ہو رہی ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ہوپ فلی آپ کی ویڈیو ایڈوائز ہوگی. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.